पड़ गया और गौस का जमाल पड़ गया, अरे चोरी बा कमाल हो गया, गौस का जमाल पड़ गया, चोरी बा कमाल हो गया। अल्लाह अल्लाह की गली ढल के मुस्तफा के इश्क में साहिबे जमाल हो गया, एक गुलाम काले रंग का हजरत बिलाल हो गया। न जाने कई महीने फ़ोन करने पड़ते हैं, लेकिन अल्लाह का शुक्र है ये मेरे गाजी सरकार का फैज़ान है जो आप इन्हें मुलाहिज़ा करेंगे इंशाअल्लाह। बस एक शेर पढ़ूंगा, वक्त मेरे पास एकदम नहीं है। बस भाई एकदम तैयार हो जाइए, मेरी तरफ देखिए, अपने हाथों को उठाइए, एक मरतबा कहिए लब्बैक या रसूल अल्लाह, और बुलंद आवाज़ से कहिए लब्बैक या रसूल अल्लाह। एक 4 मिसरे पढ़ता हूँ बारगाह सरकार मौला इमाम हुसैन में। जितने हुसैनी यहाँ बैठे जरा हाथों को उठाए, मिल के कहे लब्बैक या हुसैन, और बुलंद आवाज़ से कहे लब्बैक या हुसैन। मैं बारहा कहता हूँ मजमा कम है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं हमेशा कहता हूँ उन्हें दे दो ये लश्कर जिनको लश्कर की जरूरत है, मियाँ हम तो हुसैनी है 72 की जरूरत है। तो जरा हाथों को उठाइए, मिल के कहिए लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। हुसैनी याद से एक मोहतरम गम जाग जाता है, हुसैनी याद से एक मोहतरम गम जाग जाता है, दिलों के जख्म कम होते हैं मरहम जाग जाता है। इधर छेड़ा किसी ने जिक्र करबल के 72 का, उधर सुन्नी के सीने में मुहर्रम जाग जाता है। तो जरा बुलंद आवाज से पूरा मजमा अपने हाथों को उठाए कहे लब्बैक या हुसैन, लब्बैक या हुसैन। एक 4 मिसरे मौला इमाम हुसैन की बारगाह में शायर कहता है बचपन से खा रहा हूं मैं सदका हुसैन का, शायर कहता है बचपन से खा रहा हूं मैं सदका हुसैन का, आशिक हूं कच्ची उम्र से पक्का हुसैन का। बचपन से खा रहा हूं मैं सदका हुसैन का, बचपन से खा रहा हूं मैं सदका हुसैन का, आशिक हूं कच्ची उम्र से पक्का हुसैन का। लाया था मेरे सामने पगली यजीद की, मैंने उसे दिखा दिया जूता हुसैन का। लाया था मेरे सामने पगली यजीद की, लाया था मेरे सामने पगली यजीद की, मैंने उसे दिखा दिया जूता हुसैन का, मैंने उसे दिखा दिया जूता हुसैन का। रात वक्त की किल्लत दामनगीर है, आइए शहर दिल्ली का लखनऊ शहर दिल्ली का सफर करते हैं। शहर दिल्ली से ताल्लुक रखने वाला हिंदुस्तान का वो मकबूल शायर जो पूरे मुल्क का सफर करता है और सरजमीन दिल्ली की नुमाइंदगी पूरे मुल्क में करता है। आइए बहुत तेजी के साथ मैं गुजारिश करता हूँ शायर अहले सुन्नत वासिफ़े शाह हुदा शहंशाह तरन्नुम जनाब हजरत फरहान बरकाती देहलवी से वो तशरीफ लाए। आपसे गुजारिश करूँ अपने दोनों हाथों को उठाइए, मोहब्बतों के साथ इस्तकबाल करिए। नारे तकबीर, और बुलंद आवाज़ से नारा लगाइए, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्ने गौसुल वरा, फैज़ाने गौसे आज़म, मसलके आला हज़रत, फैज़ाने सज्जदे सालार। नारे तकबीर, नारे रिसालत। मिंबर नूर पर रौनक अफरोज़ उस्ताद शुरा हज़रत कबीला अज़हर फारूकी साहब, जिनके हुक्म की बदौलत मैं आज आपके दरमियान हाजिर हूँ। हज़रत का हुक्म था, रात मुशायरा दिलदार नगर में था। हज़रत बहुत कामयाबी के साथ अपनी मंजिलें तय कर रहे थे और पूरे मुशायरे की जान थे रात अज़हर फारूकी साहब कबला। उन्होंने मुझे हुक्म दिया और मैं पहली मर्तबा इस दायरे मोहब्बत में मेरी हाज़िरी हुई है, कभी हाज़िरी भी नहीं हुई थी सरकार मसूद सालार गाजी रहमतुल्लाह अलैह में। तो लब्बैक कहते हुए आपके दरमियान हाजिर हो चुका हूँ। वहीं दूसरी जानिब पूरे मुल्क के कोने कोने में जो अपनी कलम अपनी आवाज़ फैज़ाने मसूद गाजी रहमतुल्लाह अलैह आम कर रहा है, उस्ताद शुरा मोहतरम
शान आलम मसूदी साहब कबला व दीगर मुअज़्ज़िज़ उलमा इकराम, मुअज़्ज़िज़ सामीन हज़रात, नक़ीब अहले सुन्नत, सामीन सामियात, अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। आइए बगैर किसी ताख़ीर के दुरूद पाक पढ़ने अल्लाहु रब्बु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नहनु इबादु मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। एक मरतबा और बाबाज़ बुलंद दुरूद पाक सुना सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। लालो गोहर हैं या कोई दंदान हैं ये, लालो गोहर हैं या कोई दंदान हैं ये, क्या नाक है रुखसार हैं क्या कान हैं ये। थोड़ा आवाज़ बढ़ा दे, थोड़ा सा बढ़ा दे, आवाज़ थोड़ा सा बढ़ा दे। क्या नाक है रुखसार हैं क्या कान हैं ये, पेशे हुजूर ज़हनो दिल, पेशे हुजूर ज़हनो दिल हैरान है ये, अल्लाह की सरताब कदम शान है ये, इंसान ही इंसान वो इंसान है ये। पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह वसल्लम। मेरा ईमान है मेरा दीन है मेरा ईमान है, मोहम्मद मेरी जान है। पढ़े मोहम्मद मेरी जान है, मेरा दीन है मेरा ईमान है, मेरा दीन है मेरा ईमान है, मोहम्मद मेरी जान है, मोहम्मद मेरी जान है। वो औला वो आला वो औला वो आला वो औला वो आला वो ज़ीशान है, मोहम्मद मेरी जान है, मोहम्मद मेरी जान है। जरा मिलके पढ़ लें, मोहम्मद मोहम्मद मेरी जान है। गिरी हाथ से उनके तलवार फौरन, गिरी हाथ से उनके तलवार फौरन, हुए वो नबी के वफादार फौरन, हुए वो नबी के वफादार फौरन, गिरी हाथ से उनके तलवार फौरन, हुए वो नबी के वफादार फौरन। जो देखा रुखे बदुहा मुस्तफ़ा का, जो देखा रुखे बदुहा मुस्तफ़ा का, जो देखा रुखे बदुहा मुस्तफ़ा का, मचलने लगा उनके होठों पे कलमा, मचलने लगा उनके होठों पे कलमा। उमर ने कहा मेरा ऐलान है, उमर ने कहा मेरा ऐलान है, मोहम्मद मेरी जान है। वाह, इस्तकबाल तो करें कम से कम, नारे तकबीर। पूरा मजमा अपने हाथों को उठा के इस्तकबाल करें, नारे तकबीर, नारे रिसालत, जश्न गौसुल वरा, फैज़ाने गौसे आज़म, फैज़ाने सज्जदे सालार, मसलके आला हज़रत, नारे तकबीर, नारे रिसालत। मिलके पढ़े, मोहम्मद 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 मेरी जान है। गिरी हाथ से उनके तलवार फौरन, हुए वो
नबी के वफादार फौरन जो देखा रुखे बदुहा मुस्तफ़ा का मचलने लगा उनके होठों पे कलमा। उमर ने कहा मेरा ऐलान है मोहम्मद मेरी जान है, मोहम्मद मेरी जान है। दोनों उस्ताद शुरा के कदमों को बुलंद देते हुए पूरा मजमा बोले सुभान अल्लाह। हमें कत्ल कर दो या बंदी बना दो, हमें कत्ल कर दो या बंदी बना दो, ज़दो खूब कर दो या सूली चढ़ा दो, ज़दो खूब कर दो या सूली चढ़ा दो। न दिल से जुदा होगी ताज़ीम अहमद, न दिल से जुदा होगी ताज़ीम अहमद, रहेगा सदा लब पे आई लव मोहम्मद, रहेगा सदा। हमें कत्ल कर दो मोहम्मद मेरी जान है, हमें कत्ल कर दो या बंदी बना दो, ज़दो खूब कर दो या सूली चढ़ा दो। न दिल से जुदा होगी ताज़ीम अहमद, रहेगा सदा लब पे आई लव मोहम्मद, रहेगा सदा लब पे आई लव मोहम्मद। यही कहता हर एक मुसलमान है, यही कहता हर एक मुसलमान है, मोहम्मद मेरी जान है, मोहम्मद मेरी जान है, मोहम्मद मेरी जान है। हमारे सज्जाद नशी के शेर सुखन बैठे हैं और पूरे मुल्क बैरून मुल्क का भी दौरा किया है जी। मैं इन्हीं का हवाला दे रहा हूँ, इनके हवाले से जी। ये फिर मुर्शिद है माशाल्लाह। अब देखिए एक बंद हाजिर कर रहा हूँ, पूरा मजमा बोले सुभान अल्लाह। एक बार मेरे साथ मिलके पढ़ लें। मेरा दीन है मेरा ईमान है, मोहम्मद मेरी जान है। फिदा उन पे यूरोप फिदा एशिया है, फिदा उन पे यूरोप फिदा एशिया है, फिदा उन पे टर्की फिदा लीबिया है, फिदा उन पे टर्की फिदा लीबिया है। वो चाइना हो लंदन वो हो रूस जर्मन, वो चाइना हो लंदन वो हो रूस जर्मन, वो इटली वो अमरीका वो फ्रांस रोमन, वो इटली वो अमरीका वो फ्रांस रोमन, वो इटली वो अमरीका वो फ्रांस रोमन। हर एक मुल्क के लब का उन्वान है, हर एक मुल्क के लब का उन्वान है। क्या मोहम्मद मेरी जान है, मोहम्मद मेरी जान है, मोहम्मद मेरी जान है। हर एक मुल्क के लब का उन्वान है। बोल दें मोहम्मद एक बार मुलाजा फरमाए। बहुत गर्म है आज सूरज का तेवर, मगर वाह रे जाने आलम के नौकर, मगर वाह रे जाने आलम के नौकर। खुली पीठ से रेत पर सो रहा है, खुली पीठ से रेत पर सो रहा है। तशद्दुद है फिर भी तो खुश हो रहा है, तशद्दुद है फिर भी तो खुश हो रहा है। बिलाले हबश का ये फरमान है, बिलाले हबश का ये फरमान है। मोहम्मद मेरी जान है, मोहम्मद मेरी जान है, मोहम्मद मेरी जान है।
بھجن ایک بند اور ملاحظہ فرمائیں. ابو بکر جلدی ہٹا دو انگوٹھا, ابو بکر جلدی ہٹا دو انگوٹھا, خبردار میں تم کو ڈس لوں گا ورنہ, خبردار میں تم کو ڈس لوں گا ورنہ. کہا غار کے سانپ نے بے خودی میں, کہا غار کے سانپ نے بے خودی میں, بڑا لطف ہے دید روئے نبی میں, بڑا لطف ہے دید حسن نبی میں. وہ آئے یہاں, ہاں وہ آئے یہاں, ان کا احسان ہے, وہ آئے یہاں ان کا احسان ہے. محمد میری جان ہے, محمد میری جان ہے. مکتب لازہ فرمانے, تھوڑا سا ایکو دے دیں, پورا مجمع بولے سبحان اللہ. ادا خالق کل کی یوں بندگی ہو, نبی کی ثنا مقصد زندگی ہو, نبی کی ثنا مقصد زندگی ہو. میسر ہو ہر لمحہ خیرات ان کی, میسر ہو ہر لمحہ خیرات ان کی, پڑھوں آخری سانس تک نعت ان کی, پڑھوں آخری سانس تک نعت ان کی. یہی حسرت قلب فرحان ہے, یہی حسرت قلب فرحان ہے. محمد میری جان ہے, محمد میری جان ہے. رنگ رضا ہر سو, رنگ رضا ہر سو, رنگ رضا ہر سو جمانا ہے. استاد جمانا ہے, دل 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 رضا کا دیوانہ ہے, دل رضا کا دیوانہ ہے. رنگ رضا ہر سو, رنگ رضا ہر سو جمانا ہے, جمانا ہے, دل رضا کا دیوانہ ہے, دل رضا کا دیوانہ ہے. کالپی ہو کالپی ہو مارہرا یا ہو مسالی, ہر ایک کی دھڑکن ہے شہر بریلی. کالپی ہو مارہرا یا ہو مسالی, ہر ایک کی دھڑکن ہے شہر بریلی. راز یہی سب کو بتانا ہے, دل رضا کا دیوانہ ہے, دل رضا کا دیوانہ ہے. رنگ رضا ہر سو, رنگ رضا ہر سو جمانا ہے, جمانا ہے, دل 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 رضا کا دیوانہ ہے. نقیب صاحب کے حوالے ایک بند حاضر کر رہا ہوں, نقیب اعظم ہندوستان. تھوڑی سی توجہ دے دیں, پورا مجمع بولے یا رسول اللہ. دیکھیں شہر بریلی جانا ہے ایسے, ریل نہیں ریل نہیں بس بھی نہیں, آنکھوں سے چل کر کار نہیں, ہار نہیں پیدل نکل کر. ریل نہیں بس بھی نہیں, آنکھوں سے چل کر کار نہیں, ہار نہیں پیدل نکل کر. شہر بریلی ہم کو جانا ہے, دل رضا کا دیوانہ ہے, دل رضا کا دیوانہ. عشق محبت, عشق محبت, پیار محبت, پیار محبت, بستی بستی قریہ قریہ. ریل نہیں بس بھی نہیں, آنکھوں سے چل کر کار نہیں, جیپ نہیں پیدل نکل کر. شہر بریلی ہم کو جانا ہے, دل رضا کا دیوانہ, دل رضا کا دیوانہ, دل رضا کا دیوانہ ہے.
बाबा के हवाले एक बंद हाजिर करो, देखिए पूरा मजमा बोले सुभान अल्लाह। नजदी मेरे नजदी मेरे आलना मैं कादरी हूँ, पीर मेरे अख्तर हैं मैं अजहरी। नजदी मेरे नारे तकबीर, नारे रिसाला, मसलक आला हजरत, मसलक आला हजरत, फैज़ान ताजुश शरिया, फैज़ान ताजुश शरिया, फैज़ान मसूद गाज़ी, नारे तकबीर, नारे रिसाला। बहुत बहुत शुक्रिया हज़रत के। मेरे साथ पढ़े, रंगे रजा हर सू, रंगे रजा हर सू जमाना है, जमाना है, दिल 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 रजा का दीवाना है। नजदी मेरे नजदी मेरे आलना मैं कादरी हूँ, पीर मेरे अख्तर है मैं अजहरी हूँ, पीर मेरे अख्तर है मैं अजहरी हूँ। मेरे शिकम में रज़वी दाना है, दिल रजा का दीवाना है, दिल रजा का दीवाना है। दिल दीवाना, दिल दीवाना, दिल दीवाना। लाख जतन कर ले मगर बच ना सकेगा, एक ही झटके में तेरा भेजा उड़ेगा। लाख जतन कर ले मगर बच ना सकेगा, एक ही झटके में तेरा भेजा उड़ेगा। नजदी ये तो रज़वी निशाना है, दिल रजा का दीवाना है, दिल रजा का दीवाना है। बंद और भी हैं, मक्ता हाजिर करो, मुलाजा फरमाए। दूर रहे मुझसे खता कारे बरेली, क्योंकि मियाँ मैं हूँ वफादारे बरेली। दूर रहे मुझसे खता कारे बरेली, क्योंकि मियाँ मैं हूँ वफादारे बरेली। दिल में बरेली का ठिकाना है, दिल रजा का दीवाना है, दिल रजा का दीवाना, दिल रजा का दीवाना, दिल रजा का दीवाना है। मतलब ना थोड़ा आवाज बढ़ा दें, खींच रहा है, थोड़ा सा आवाज बढ़ा दें, रिपीट बढ़ा दें, पूरा मजमा बोले सुभान अल्लाह। नकीब आजम हिंदुस्तान, नाम क्या आपका? अनस रजा साहब क़िबला जब माइक पर आए तो उन्होंने क्या कहा, मुलाजा फरमाए। दिल्ली के फरहान मियाँ आओ जी आओ, शाह बरेली का कोई नगमा सुनाओ। दिल्ली के फरहान मियाँ आओ जी आओ, शाह बरेली का कोई नगमा सुनाओ। मैंने कहा क्यों, तो बोले आज बड़ा मौसम सुहाना है, दिल रजा का दीवाना, दिल रजा का दीवाना है। उस्ताद मोहतरम क़िबला अज़हर फारूकी साहब, इनकी बड़ी दुआएं हैं मेरे साथ और मेरी ज़िंदगी के साथ, और इनका लिखा हुआ कलाम अभी इन्होंने रास्ते में कहा है और मैं पढ़ना चाहता हूँ, इजाज़त है? सुन लें, एक मतलब 2-3 शेर हाजिर कर। क्या आपके यहाँ इजाजत ऐसे ही दे जाती? जरा हाथों को उठा के बताएं सुभान अल्लाह। कि शाहों ने जबी साई, कि शाहों ने जबी साई, मेरे गाजी की गलियों में। सुने, कि शाहों ने जबी साई, मेरे गाजी की गलियों में। कि शाहों ने जबी साई, मेरे गाजी की गलियों में। कि शाहों ने जबी साई, मेरे गाजी की गलियों में। है सर के बल शहंशाही, है सर के बल
شہنشاہی میرے غازی کی گلیوں میں کہ سر کے بل شہنشاہی میرے غازی کی گلیوں میں میرے غازی کے جلووں کی ہے ایسی روشنی بکھری میرے غازی کی گلیوں میں میرے غازی کے جلووں کی ہے ایسی روشنی بکھری ملی کتنوں کو بینائی ملی کتنوں کو بینائی میرے غازی کی گلیوں میں مسعودی بھائی پہلی مرتبہ میں یہ منقبت غازی کی سرکار کی پہلی مرتبہ پڑھ رہا ہوں اور پہلی مرتبہ آپ کی دیار محبت میں آیا ہوں تو آپ پہلی مرتبہ اس اندازے سے سن لیں کہ جب پوری دنیا دیکھے تو کہے کہ بہت اچھا پڑھا ہے بہت اچھا سنا ہے پورا مجمع بولے سبحان اللہ میرے غازی کے جلووں کی ہے ایسی روشنی بکھری ملی کتنوں کو بینائی ملی کتنوں کو بینائی میرے غازی کی گلیوں میں اور مقام ان کا تیری نظروں میں کیا ہے یہ تو جانے مقام ان کا تیری نظروں میں کیا ہے یہ تو جانے مجھے جنت نظر آئی مجھے جنت نظر آئی میرے غازی کی گلیوں مجھے جنت نظر آئی میرے غازی کی گلیوں میں مقام ان کا تیری نظروں میں کیا ہے یہ تو جانے مجھے جنت نظر آئی میرے غازی کی گلیوں میں اب یہ شعر سنیں اور اس پہ عمل بھی کریں انشاءاللہ بیڑا پار ہوگا پورا مزہ بولے سبحان اللہ در مخدوم اشرف سے سفارش اپنی کروا لو در مخدوم اشرف سے سفارش اپنی کروا لو تو ہوگی جلد سنوائی تو ہوگی جلد سنوائی میرے غازی کی گلیوں میں تو ہوگی جلد سنوائی میرے غازی کی گلیوں میں کھڑا تھا موت کی دہلیز پر لیکن یہاں آ کر کھڑا تھا موت کی دہلیز پر لیکن یہاں آ کر ارے میری اس جان میں جان آئی میری اس جان میں جان آئی میرے غازی کی گلیوں کھڑا تھا موت کی دہلیز پر لیکن یہاں آ کر فاروقی فرماتے ہیں میری اس جان میں جان آئی میری اس جان
میں جان آئی میرے غازی کی گلیوں میں، شہیدوں کی نگاہوں سے کٹی عصیاں کی زنجیریں، شہیدوں کی نگاہوں سے کٹی عصیاں کی زنجیریں، گناہوں کی چھپی کائی میرے غازی کی گلیوں میں، گناہوں کی چھپی کائی میرے غازی کی گلیوں میں۔ آخری شعر راجہ فرمائے، خوشی کی ایک لہر آتی دکھی غازی کے گنبد سے، غموں نے لی جو انگڑائی میرے غازی کی گلیوں میں، غموں نے لی جو انگڑائی میرے غازی کی گلیوں میں۔ مکتا بھی دیکھ لیں، پورا مجمع بولے سبحان اللہ۔ میں رسوائے زمانہ تھا اے ازہر یہ حقیقت ہے، اے ازہر یہ حقیقت ہے، میں رسوائے زمانہ تھا مگر عزت بہت پائی، مگر عزت بہت پائی میرے غازی کی گلیوں میں، مگر عزت بہت پائی میرے غازی کی گلیوں میں۔ جانے کیا بات ہے مولا کی تیرے نام پہ ہم خرچ جتنا بھی کریں اتنا مزہ آتا ہے۔ سمجھ رہے ہیں؟ یہ بس مسکرانے کے لیے میں نے یہ بات کہہ دی، ورنہ میرے امام نے تو کہا تھا کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے، دینے والا ہے سچا، ذرا جس کا نبی ہے اس کی آواز بلند ہو جائے، دینے والا ہے سچا، جس کا نبی ہے میں نے کہا اس کی آواز بلند ہو جائے، دینے والا ہے سچا، دینے والا ہے سچا۔ ہم حسینی ہیں، ہمارا عقیدہ یہ ہے علی کے لاڈلے زہرا کے لال دیتے ہیں، علی کے لاڈلے زہرا کے لال دیتے ہیں، بغیر مانگے ہی جھولی میں ڈال دیتے ہیں، اور برانڈیڈ نہ ہو کیسے کمپنی اپنی حسن حسین مدینے کا مال دیتے ہیں، برانڈیڈ نہ ہو کیسے کمپنی اپنی حسن حسین مدینے کا مال دیتے ہیں، حسن حسین مدینے کا مال دیتے ہیں، اور کسی یزیدی خزانے میں اتنا مال نہیں زکوٰۃ جتنی حسینی نکال دیتے ہیں، کسی یزیدی خزانے میں اتنا مال نہیں زکوٰۃ جتنی حسینی نکال دیتے ہیں۔ حضرات اس وقت مائک پر میں چاہتا تھا مہمان شاید جناب حضرت اظہر فاروقی صاحب قبلہ کو پیش کر دیا جائے، لیکن منا بھائی کا حکم ہے، حضرت مولانا شبیر مسعودی صاحب قبلہ آپ کے حوالے ہو رہے ہیں، محبتوں کے ساتھ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیے، استقبال کریے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن غوث الورا، فیضان غوث اعظم، دیار سجد سالار، فیضان سجد سالار، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ حضرات آئیے، جہاں تک آپ پہنچنا چاہتے ہیں میں یہ چاہتا ہوں کرم فرما حضرت مولانا شبیر مسعودی صاحب قبلہ کا بھی یہ حکم ہے کہ مہمان کو آپ کے حوالے کر دوں، تو اب وہ شاعر آ رہا ہے جس نے کہا تھا ہمارے دین کا ایسا نشان ہے غازی، مجھے یاد ہے لیکن میں نہیں پڑھوں گا، میں یہ چاہتا ہوں آج اس کلام کو پھر سے جناب حضرت اظہر فاروقی صاحب قبلہ سے سن لیا جائے۔ محبتوں کے ساتھ پورا مجمع جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں اپنے ہاتھوں کو اٹھائیے، میں نعرہ لگاتا ہوں آپ جواب دیجئے اور بلند آواز سے جواب دیجئے۔ نعرہ تکبیر، آواز میں دم ہے لیکن تھوڑا سا کم ہے، نعرہ اس طرح سے لگائیں لوگ پرسوں نہیں بلکہ برسوں تک یاد رکھیں کہ جلسہ ہوا تھا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، جشن غوث الورا، فیضان غوث اعظم، مسلک اعلیٰ حضرت،
نہیں ہوگا. سگے نبی ہوں زمانے سے کچھ نہیں ہوگا, سگے نبی ہوں زمانے سے کچھ نہیں ہوگا. سکون قلب جو چاہو نبی کی نعت پڑھو, یہ غزلیں پڑھنے پڑھانے سے کچھ نہیں ہوگا. وعلیکم السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ. آئیے سب سے پہلے بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں درود پاک کا ہدیہ پیش کریں اور پڑھیں بآواز بلند اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. بڑی مختصر مگر بہت ہی جامع اور بہت ہی شاندار محفل سرکار غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی منعقد ہوئی ہے. ابھی اعلان ہوا تھا حضرت علامہ مولانا بلا شبیر مسعودی صاحب کا, ان کا حکم ہوا کہ میں حاضر آ گیا. میرے بعد میں ابھی شان بہرائچ حضرت شان عالم مسعودی صاحب کو آپ کو سماعت کرنا ہے. مجھ سے قبل آپ بڑی ہی ہندوستان کی بڑی عظیم آواز, دہلی کی سرزمین سے آیا ہوا وہ عظیم لہجہ جس کی حکومت تمام جلسوں میں چلتی ہے. ماشاءاللہ بہت اچھا پڑھا اور آپ حضرات نے بہت اچھا سنا, بہت اچھا نوازا. سرکار یہ میں فرحان بھائی آپ سے میں عرض کروں, یہ وہ دربار ہے, یہ وہ گلیاں ہیں, یہاں کوئی آئے سرکار غازی پاک کے فیضان سے محروم رہتا ہی نہیں ہے. اتنا نوازا جاتا ہے, اتنا نوازا جاتا ہے کہ وہ چکر میں پڑ جاتا ہے کہ میرے ساتھ ہی کیا ہو گیا. بہرحال میں انہوں نے ابھی 4 مصرے پڑھے تھے, اس حوالے سے 4 مصرے میں پڑھنا چاہتا ہوں. اس کے بعد میں انشاءاللہ کچھ آپ کو سناؤں گا. ہاں وہی ناصری جو ابھی یہ 4 مصرے انہوں نے پڑھے تھے مجھے بلانے سے پہلے, اسی مزاج کے 4 مصرے سنا رہا ہوں کہ دل کو قرار آئے گا, دل کو قرار آئے گا. ہمارے جو نوجوان جو نئی نسل ہے ان کو ایک مشورہ ہے کہ دل کو قرار آئے گا, دل کو قرار آئے گا, اقرار کر کے دیکھ. دل کو قرار آئے گا, اقرار کر کے دیکھ, آقا سے اپنے عشق کا اظہار کر کے دیکھ. دل کو قرار آئے گا, دل کو قرار آئے گا, اقرار کر کے دیکھ, آقا سے اپنے عشق کا اظہار کر کے دیکھ. کیسے بھلا نہ پیار کے بدلے ملے گا پیار, کیسے بھلا نہ پیار کے بدلے ملے گا پیار, میرے رسول پاک سے تو پیار کر کے دیکھ. کیسے بھلا نہ پیار کے بدلے ملے گا پیار, کیسے بھلا نہ پیار کے بدلے ملے گا پیار, میرے رسول پاک سے تو پیار کر کے دیکھ, میرے رسول پاک سے تو پیار کر کے دیکھ. اور نبی کی عشق کی لذت کیا ہے یہ ملاحظہ فرمائے کہ ہر ایک درد کی حد سے گزر گئے ہوں گے. حضرت بلال عظیم عشق کے مالک تھے, ہر ایک درد کی حد سے گزر گئے ہوں گے. تھوڑا سا تصور کریں, مکے کی سرزمین, وہ تپتی ہوئی وادیاں, سلگتے ہوئے پتھر, کوڑوں کی برسات آپ کی پشت مبارک پر. ملاحظہ فرمائے کہ ہر ایک درد کی حد سے گزر گئے ہوں گے, ہر ایک درد کی حد سے گزر گئے ہوں گے. بلال اور محبت میں بھر گئے ہوں گے, ہر ایک درد کی حد سے گزر گئے ہوں گے. ہر ایک درد کی حد سے گزر گئے ہوں گے, ہر ایک درد کی حد سے گزر گئے ہوں گے. بلال اور محبت میں بھر گئے ہوں گے, بلال اور محبت میں بھر گئے ہوں گے. جو پوچھا ہوگا نبی نے بلال ٹھیک تو ہو, جو پوچھا ہوگا نبی نے, جو پوچھا ہوگا نبی نے بلال ٹھیک تو ہو, بلال اپنے ہی چھالوں پہ مر گئے ہوں گے. جو پوچھا ہوگا نبی نے بلال ٹھیک تو ہو, بلال اپنے ہی چھالوں پہ مر گئے ہوں گے, بلال اپنے ہی چھالوں پہ مر گئے ہوں گے. اور 4 مصرے ملاحظہ فرمائیں کہ سبز گنبد سے نکھرتی ہوئی راتیں لکھ دو, سبز گنبد سے نکھرتی ہوئی راتیں لکھ دو, باغ طیبہ کی مہکتی ہوئی باتیں لکھ دو.
सब्ज गुंबद से निखरती हुई रातें लिख दो, बागे तैबा की महकती हुई बातें लिख दो। चांदनी बिखरे तो फिर नात सुनाती बिखरे, चांदनी बिखरे तो फिर नात सुनाती बिखरे। चांद के चेहरे पे सरकार की नातें लिख दो, चांदनी बिखरे तो फिर नात सुनाती बिखरे, चांदनी बिखरे तो फिर नात सुनाती बिखरे, चांदनी बिखरे तो फिर नात सुनाती। नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमाए अहले सुन्नत, हज़रत फारूकी साहब क़िबला। सब्ज गुंबद से निखरती हुई रातें लिख दो, सब्ज गुंबद से निखरती हुई रातें लिख दो, बागे तैबा की महकती हुई बातें लिख दो। चांदनी बिखरे तो फिर नात सुनाती बिखरे, चांदनी बिखरे तो फिर नात सुनाती बिखरे। चांद के चेहरे पे सरकार की नातें लिख दो, चांद के चेहरे पे सरकार की नातें लिख दो, चांद के चेहरे पे सरकार की नातें लिख दो। और चार दो तीन शेर और मुलाजा फरमाएं। चांद के चेहरे पे सरकार की नातें लिख दो। मेरे समीम भाई एक दो शेर देखें कि मेरे हुजूर के प्यारे बिलाल के जैसी, मेरे हुजूर के प्यारे बिलाल के जैसी है कोई नक्ल उतारे बिलाल के जैसी, मेरे हुजूर के प्यारे बिलाल के जैसी है कोई नक्ल उतारे बिलाल के जैसी। मैं दौड़ते हुए मस्जिद में जाना चाहता हूँ, मैं दौड़ते हुए मस्जिद में जाना चाहता हूँ, कोई अजान पुकारे बिलाल के जैसी। मैं दौड़ते हुए मस्जिद में जाना, मैं दौड़ते हुए मस्जिद में जाना चाहता हूँ, मैं दौड़ते हुए मस्जिद में जाना चाहता हूँ, कोई अजान पुकारे बिलाल के जैसी, कोई अजान पुकारे बिलाल के जैसी, कोई अजान पुकारे बिलाल के जैसे, जैसी कि नबी के इश्क की लज्जत जिसे समझना हो, नबी के इश्क की लज्जत जिसे समझना हो, वो एक रात गुजारे बिलाल के जैसी। नबी के इश्क की लज्जत जिसे समझना हो, वो एक रात गुजारे बिलाल के जैसी, वो एक रात गुजारे बिलाल के जैसी। और किया था अर्ज के कैसी हुजूर उल्फत हो, किया था अर्ज के कैसी हुजूर उल्फत हो, जवाब आया हमारे बिलाल के जैसी। किया था अर्ज के कैसी हुजूर उल्फत हो, जवाब आया हमारे बिलाल के जैसी, जवाब आया हमारे बिलाल के जैसी, जवाब आया हमारे बिलाल के जैसी। और दो चार शेर मुलाजा फरमाएं कि इश्क फूलों से है, आशिक न कमर के हम हैं। इश्क फूलों से है, आशिक न कमर के हम हैं, जो दीवाने हैं उस नूरी बशर के हम हैं। इश्क फूलों से है, आशिक न कमर के हम हैं, जो दीवाने हैं तो उस नूरी बशर के हम हैं। और टूट कर चांद ने सूरज ने पलट कर ये कहा, टूट कर चांद ने सूरज ने पलट कर ये कहा, हुक्म आका का जिधर का है उधर के हम हैं। टूट कर चांद ने सूरज ने पलट कर ये कहा, हुक्म आका का जिधर का है उधर के हम हैं। हुक्म आका का जिधर का है उधर के हम हैं, हुक्म आका का जिधर का है उधर के हम हैं। और एक शेर और मुलाजा फरमाएं कि जिब्राइल आपकी ख्वाहिश का भरम रखा है, जिब्राइल आपकी ख्वाहिश का भरम रखा है, वरना मोहताज कहाँ आपके पर के हम हैं। जिब्राइल आपकी ख्वाहिश का भरम रखा है, वरना मोहताज कहाँ आपके पर के हम हैं, वरना मोहताज कहाँ आपके पर के हम हैं। और एक शेर ये मुलाहिजा फरमाएं कि कोई हम जैसा गुनहगार नहीं है फिर भी, कोई हम जैसा गुनहगार नहीं है फिर भी, रब के महबूब तेरी एक नजर के हम हैं। कोई हम जैसा गुनहगार नहीं है फिर भी, रब के महबूब तेरी एक नजर के हम हैं। रब के महबूब तेरी एक नजर के हम हैं। जिस्म क्या देखना किस शहर की मिट्टी है ये,
जिस्म क्या देखना किस शहर की मिट्टी है ये, रूह में झांक जरा तैबा नगर के हम हैं, रूह में झांक जरा तैबा नगर के हम हैं, और कह रहे हैं यही अजहर मेरे लफ्जों के समर, कह रहे हैं यही अजहर मेरे लफ्जों के समर, क्यों न मीठे हो बरेली के शजर के हम हैं, कह रहे हैं यही अजहर मेरे लफ्जों के समर, क्यों न मीठे हो बरेली के शजर के हम हैं, क्यों न मीठे हो बरेली के शजर के हम हैं। एक मनक़बत की चंद शार बारगाह सरकार ये बारगाह में एक अरीज़ा है, इस्तिग़ासा है, सरकार कबूल फरमाएं कि उठी जब आपकी तलवार, उठी जब आपकी तलवार सैयदे सालार, उठी जब आपकी तलवार सैयदे सालार, तो कुफ्र हो गया मिस्मार सैयदे सालार, उठी जब आपकी तलवार सैयदे सालार, तो कुफ्र हो गया मिस्मार सैयदे सालार। बड़ा गुरूर है काफिर को अपनी ताकत पर, बड़ा गुरूर है काफिर को अपनी ताकत पर, इसे भी कीजिए फिन्नार सैयदे सालार, बड़ा गुरूर है जालिम को अपनी ताकत पर, इसे भी कीजिए फिन्नार सैयदे सालार, इसे भी कीजिए फिन्नार सैयदे सालार। और तुली हुई है ये इस्लाम दुश्मनी पे बहुत, तुली हुई है ये इस्लाम दुश्मनी पे बहुत, पलट दे यूपी की सरकार, ख्वाजा का हिंदुस्तान, ख्वाजा का हिंदुस्तान, ख्वाजा का हिंदुस्तान, नारे तकबीर, नारे रिसालत। तुली हुई है ये इस्लाम दुश्मनी पे बहुत, तुली हुई है ये इस्लाम दुश्मनी पे बहुत, पलट दे यूपी की सरकार सैयदे सालार, पलट दे यूपी की सरकार सैयदे सालार, तुली हुई है ये इस्लाम दुश्मनी पे बहुत। मुलाहिजा फरमाए कि उठी जब आपकी तलवार सैयदे सालार, तो कुफ्र हो गया मिस्मार सैयदे सालार। बड़ा गुरूर है जालिम को अपनी ताकत पर, इसे भी कीजिए फिन्नार सैयदे सालार। तुली हुई है ये इस्लाम दुश्मनी पे बहुत, पलट दे यूपी की सरकार सैयदे सालार, पलट दे यूपी की सरकार सैयदे सालार। और कहाँ शिकायतें ले जाएं अहले दी अपनी, कहाँ शिकायतें ले जाएं, कहाँ शिकायतें ले जाएं अहले दी अपनी, तुम्ही हो दीन के सालार सैयदे सालार, कहाँ शिकायतें ले जाएं अहले दी अपनी, तुम्ही हो दीन के सालार सैयदे सालार। और तेरी निगाह ने दिखलाई कुफ्रो बातिल को, तेरी निगाह ने दिखलाई कुफ्रो बातिल को, निगाहे हैदरे कर्रार सैयदे सालार, तेरी निगाह ने दिखलाई कुफ्रो बातिल को, निगाहे हैदरे कर्रार सैयदे सालार, निगाहे हैदरे कर्रार सैयदे सालार। और नहीं है खौफ कोई हिंद में मुसलमान, नहीं है खौफ कोई हिंद में मुसलमान को, है जब तक आपका दरबार सैयदे सालार, नहीं है खौफ कोई हिंद में मुसलमान को, नहीं है खौफ कोई, नारे तकबीर, है जब तक आपका दरबार सैयदे कोई सालार। आशिक़े हुसैन नारा लगा सकता है? माशाअल्लाह, है कोई आशिक़े रसूल? नारे तकबीर, तकबीर, या रसूल अल्लाह, जिंदाबाद, जिंदाबाद, गाजी, जिंदाबाद, गाजी, जिंदाबाद, गाजी, जिंदाबाद, गाजी, जिंदाबाद, बस्ती करिया करिया, तेरी निगाह ने दिखलाई कुफ्र बातिल को, निगाहे हैदरे कर्रार सैयदे सालार। नहीं है खौफ कोई हिंद में मुसलमान को, है जब तक आपका दरबार सैयदे सालार, है जब तक आपका दरबार सैयदे सालार। और कहीं भी कुफ्र का नामो निशान नहीं मिलता। शान आलम भाई देख ले, कहीं भी कुफ्र का नामो निशान नहीं मिलता, कहीं भी कुफ्र का नामो निशान नहीं मिलता। जहां में होते जो दो चार सैयदे सालार, कहीं भी कुफ्र का नामो निशान नहीं मिलता।
کہیں بھی کفر کا نام و نشان نہیں ملتا. جہاں میں ہوتے جو دو چار سید سالار، جہاں میں ہوتے جو دو چار سید سالار. ایک شعر اور بھی یہ مائک سے ہٹ کر پڑھنا ہے مجھے. جہاں میں ہوتے جو دو چار سید سالار، اور دبک کے بیٹھ گیا کفر جا کے مندر میں. دبک کے بیٹھ گیا، دبک کے بیٹھ گیا کفر جا کے مندر میں. سنی جب آپ کی للکار سید سالار، سنی جب آپ کی للکار سید سالار، سنی جب آپ کی للکار سید سالار. اور حضور آپ ہی بتلائیں آپ کے ہوتے، حضور آپ ہی بتلائیں آپ کے ہوتے، رہوں میں کب تلک بیمار سید سالار. حضور آپ ہی بتلائیں آپ کے ہوتے، رہوں میں کب تلک بیمار سید سالار. تمہارے در پہ جھکاتے ہیں آ کے سر اپنا.